बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन ग्रामी, अल्लाह ताला ने एक मुस्लिम को दो चीज़ों से नवाजा है, एक जज्बा शहादत और दूसरा शमशीर ईमानी। और जिसके पास ये दोनों चीज़ें मौजूद हों उसको किसी भी दुश्मन का खौफ नहीं रहता। नाज़रीन ग्रामी, अगरचे अमेरिका समझता है कि उसके पास दुनिया के किसी भी मुल्क से ज़्यादा और ताकतवर तरीन हथियार मौजूद हैं, लेकिन इसके पास वो जज्बा शहादत मौजूद नहीं है जो एक मोमन को हथियारों से भी बेनियाज कर देता है। जबकि दूसरी बात ये कि अगर जंगे असले के जोर पर जीती जाती तो रूस के पास दुनिया का जदीद तरीन असलहा मौजूद था, लेकिन इसके बावजूद वो जंग हार गया। हालांकि इसकी लड़ाई बज़ाहिर निहत्ते मुसलमानों के साथ थी जिनके पास कोई जंगी साजो सामान ना था, लेकिन अगर था तो एक जज्बा ईमानी और शौक़े शहादत वाफर मौजूद था। इसलिए अफगानियों ने रूस के ख्वाब चकनाचूर कर दिए और इसे तारीख की बदतरीन शिकस्त से दो चार कर दिया। और ना सिर्फ शिकस्त से दो चार किया बल्कि रूस के टुकड़े टुकड़े कर दिए। तो नाज़रीन ग्रामी, ये वीडियो ऐसे दोस्तों के लिए है जो समझते हैं कि अमेरिका का मुकाबला करने के लिए पाकिस्तान के पास भी उस तरह का जदीद असलहा, बारूद और मिसाइल होने चाहिए। इस वीडियो में हम ये भी बताएंगे कि अगर पाकिस्तान मुआशी तौर पर मजबूत हो जाता है तो इसके पास अमेरिका का मुकाबला करने के लिए बहुत कुछ मौजूद है। ताहम तारीख गवाह है कि जब भी मुसलमानों ने किसी मैदान में शिकस्त खाई है तो इसकी वजह जंगी साजो सामान की कमी नहीं बल्कि जज्बा ईमानी की कमी की वजह से शिकस्त हुई, या इनके अंदर एतहाद की कमी पैदा हो गई और दुश्मन इससे फ़ायदा उठाते हुए जीत गया। तो नाज़रीन ग्रामी, अब बात करते हैं पाकिस्तान और अमेरिका की कि इन दोनों ममालिक के पास कौन कौन से हथियार मौजूद हैं। दोस्तों, अगर सबसे पहले अमेरिका की एयर फोर्स के बारे में बात की जाए तो अमेरिका की एयर फोर्स इस वक्त दुनिया की नंबर 1 एयर फोर्स कहलाती है, जबकि पाकिस्तान की एयर फोर्स दुनिया के 8वें नंबर पर आती है। अगर तादाद के लिहाज से अमेरिका और पाकिस्तान की फौज का मुआवजा किया जाए और इसके जवानों की तादाद 49,63,300 है, जबकि पाकिस्तान के पास फिजाइया के कुल जवानों की तादाद 91,200 है। अमेरिका के पास ट्रांसपोर्टर तैयारों की कुल तादाद 890 है, जबकि पाकिस्तान के पास सिर्फ 98 तैयारे मौजूद हैं। हेलीकॉप्टरों की अगर बात की जाए तो अमेरिका के पास छोटे बड़े सब हेलीकॉप्टरों को मिलाकर कुल तादाद 3516 बनती है, जबकि इसके मुकाबले में पाकिस्तान के पास छोटे बड़े कुल हेलीकॉप्टर 465 के करीब बनते हैं, जबकि तुर्की से 50 और चीन से 38 हेलीकॉप्टरों का सौदा किया जा रहा है। इस तरह पाक फिजाइया में 88 हेलीकॉप्टरों का इजाफा हो जाएगा। दोस्तों, अब अगर ड्रोन्स की बात की जाए तो ड्रोन वो त्यारा होता है जो दुश्मन के इलाकों की जासूसी करता है और दुश्मन के ठिकानों की निशानदेही करता है। इसके साथ साथ खास किस्म के मिशंस में मिसाइल दागने के भी काम आता है। अमेरिका के पास इस तरह के 613 ड्रोन्स मौजूद हैं। इसके बरक्स पाकिस्तान के पास सिर्फ 103 ड्रोन मौजूद हैं। इसके बाद बात करते हैं टैंकर तैयारों की। तो दोस्तों, टैंकर तैयारे वो तैयारे होते हैं जो फिजा में ही दूसरे तैयारे में ईंधन भरने की सलाहियत रखते हैं। अमेरिका के पास ऐसे 570 तैयारे मौजूद हैं, जबकि पाकिस्तान के पास इनकी तादाद 7 है। इसके बाद नंबर आता है ट्रेनर तैयारों का। अमेरिका के पास इनकी तादाद 1280 है, जबकि पाकिस्तान के पास तरबियत देने वाले ट्रेनिंग तैयारों की तादाद 255 के करीब है। तो दोस्तों, अब बात करते हैं पाक फिजाइया और अमेरिकन फिजाइया के पास मौजूद जंगी तैयारों की। तो दोस्तों, पाकिस्तान के पास JF-17 थंडर पाकिस्तान का अपना बनाया हुआ इंतहाई जदीद और लड़ाका तैयारा है, जो कि एक मल्टी रोल तैयारा है, जिसका मतलब ये है कि ये तैयारा मौसमी असरात से महफूज है, यानी दिन हो या रात, बारिश हो या तूफान, ये अपना काम इसी तरह करता है जिस तरह आम हालात में किया जाता है। फिजा में तैयारों को गिराने के लिए इसके अंदर BVR मिसाइल नस्ब किए गए हैं। इसके साथ साथ ये फिजा से ज़मीन पर मार करने वाले मिसाइल भी दाग सकता है और फिजा से समंदर में बहरी जहाज़ों को भी निस्तो नाबूद कर सकता है। दुनिया के किसी भी तैयारे का मुकाबला करने की सलाहियत रखने वाले ये तैयारे पाकिस्तान के पास 50 हैं। इसके बाद पाकिस्तान ने 2016 में JF-17 थंडर का ब्लॉक 2 तैयार किया, जिसमें मजीद जिद्दत पैदा की गई और इसे अपग्रेड कर दिया गया और इसमें फिजा में ही ईंधन भरने की सहूलत मुहैया की गई।
اور اس کے اندر جدید میزائل بھی نصب کر دیے گئے۔ اس کے ساتھ ساتھ اس کے ریڈار سسٹم کو بھی جدید بنا دیا گیا ہے۔ JF-17 بلاک 2 کے طیارے پاکستان کے پاس 55 کی تعداد میں موجود ہیں۔ دوستو اس کے بعد پاکستان نے JF-17 تھنڈر بلاک 2 میں بھی جدت پیدا کی اور اسے ڈبل سیٹ والا طیارہ بنا دیا گیا، جبکہ اس سے پہلے یہ سنگل سیٹ طیارہ تھا۔ اس کا مقصد یہ تھا کہ پائلٹ کے ساتھ ٹرینر پائلٹ بھی بیٹھ سکے اور وہ بھی اس طیارے کو چلانے کی مہارت حاصل کر سکے۔ اس طرح کے طیارے پاکستان کے پاس 18 ہیں۔ اس کے بعد اسی طیارے کا بلاک 3 متعارف کروایا گیا اور 2018 اور 19 کے درمیانی عرصہ میں اس طیارے کو فائنل کر دیا گیا تھا۔ یہ طیارہ دنیا کے جدید ترین 5 طیاروں میں شمار ہوتا ہے، جو جدت کے لحاظ سے ٹاپ 5 میں شامل ہوتا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ اس کی رفتار بھی F-16 طیاروں سے بھی زیادہ کر دی گئی ہے اور اس کے اندر جدید قسم کے میزائل بھی نصب کر دیے گئے ہیں اور اس کے اندر رفتار کے لحاظ سے وہ جدت پیدا کی گئی کہ یہ دنیا کے تیز ترین طیاروں میں شمار کیا جانے لگا۔ یہ طیارے پاکستان کے پاس 10 کی تعداد میں موجود ہیں اور مزے کی بات یہ ہے کہ یہ طیارے پاکستان نے خود تیار کیے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ پاکستان کا خیال ہے کہ اس طرح کے 150 کے قریب اور طیارے بنائے جائیں۔ دوستو اس کے بعد ذکر کرتے ہیں F-16 فالکن طیارے کا۔ یہ طیارے پاکستان کے پاس 80 کی تعداد میں موجود ہیں، جن میں بلاک 1، 2 اور 3 شامل ہیں۔ یہ بھی ملٹی رول طیارے ہیں۔ تو دوستو آپ کو بتاتے چلے کہ ملٹی رول طیارے وہ طیارے ہوتے ہیں جو بیک وقت لڑاکا بھی ہوتے ہیں، بمباری کے لیے بھی استعمال کیے جاتے ہیں اور سمندری جہازوں کا بھی صفایا کرتے ہیں۔ اس کے بعد پاکستان کے پاس جو طیارے موجود ہیں وہ ہیں معراج 5 اور معراج 3۔ دوستو یہ طیارے دشمن کے ٹھکانوں کو تباہ کرنے کے لیے بہت ہی موزوں خیال کیے جاتے ہیں۔ ان سے دشمن کے زمینی ٹھکانوں کو نشانہ بنایا جاتا ہے۔ یہ طیارے بھی روز پروگرام کے تحت اپ گریڈ کر دیے گئے اور ان میں بھی جدید ٹیکنالوجی نصب کر دی گئی۔ پاکستان کے پاس ان کی تعداد 90 ہے۔ اس کے بعد نمبر آتا ہے معراج 3 طیاروں کا، جو زمین پر دشمن کے ٹھکانوں کو نشانہ بنانے اور انہیں تباہ کرنے کے لیے بہت کامیاب سمجھے جاتے ہیں۔ ان کو بھی 2008 میں روز پروگرام کے تحت اپ گریڈ کیا گیا اور ان کی کارکردگی بڑھا کر معراج 5 کے برابر کر دی گئی ہے۔ یہ طیارے پاکستان کے پاس 85 ہیں۔ دوستو اس کے بعد آتے ہیں F-7PG، جو کہ چین کا بنایا ہوا طیارہ ہے۔ اس کی تعداد پاکستان کے پاس 145 ہے۔ تو ناظرین گرامی اس کے ساتھ اگر دیکھا جائے تو پاکستان کے پاس کل طیاروں کی تعداد 618 ہے، جن میں ہر قسم کے طیارے شامل ہیں۔ اس کے بعد امریکہ کے طیاروں کی اگر بات کی جائے تو پہلے نمبر پہ B-2 اسپیریٹ ہے۔ یہ ایک بمبار طیارہ ہے اور اس کی تعداد امریکہ کے پاس 20 ہے۔ اس کے بعد B-1 لانسر ہے، یہ 60 کی تعداد میں امریکہ کے پاس موجود ہیں۔ اس کے علاوہ F-22 ریپٹر، جس کی تعداد 178 ہے۔ دوستو اس کے بعد ایک جدید طیارہ ہے جو F-35 لائٹنگ ہے، جس کی تعداد امریکہ کے پاس 205 ہے اور 1540 کا امریکہ نے مزید آرڈر دیا ہوا ہے۔ اس کے بعد نمبر آتا ہے F-15 ایگل کا، تو ان کی تعداد امریکہ کے پاس 235 ہے۔ اس کے بعد F-15 سٹرائک ایگل ہے، اس کی تعداد 218 ہے اور F-16 فالکن طیارے کی تعداد 790 ہے، جبکہ 150 کو ٹریننگ کے لیے استعمال کیا جاتا ہے۔ تو دوستو اس کے ساتھ ہی امریکہ کے پاس لڑاکا اور دوسرے طیاروں کی کل تعداد 2645 ہے۔ تو ناظرین گرامی جیسا کہ پہلے بھی بتایا جا چکا ہے کہ جنگیں ہتھیاروں سے نہیں بلکہ جذبوں سے جیتی جاتی ہیں، اور الحمدللہ پاکستان کے پاس وہ جذبہ شہادت موجود ہے جس کے ذریعے پاکستان کسی بھی ملک کو تباہ و برباد کر سکتا ہے۔ تو ناظرین گرامی آخر میں دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ملک پاکستان کو دن دگنی اور رات چگنی ترقی نصیب عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ تو دوستو اب تک کی اپڈیٹس کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا اور اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔